नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम। बुजुर्गों, भाइयों, दोस्तों और बहनों, रंग गोरा करने के लिए और खून के अंदर जो रगों में जो खून दौड़ रहा हो उस खून को साफ करने के लिए, जिसे हम मुसफ़्फ़ी खून भी कहते हैं, और ज़ाहिरी स्किन जिल्द के निखार के लिए एक बहुत ही शाही नुस्खा आज मैं आपकी नज़र कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह ताला जिस तरह दूसरे नुस्खे आप लोगों ने सब्सक्राइब किए, लाइक किए, शेयर किए, इसी तरह सदक़ा जारिया की नीयत से इसको भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अगर आप इसको सही तरह सुनने और देखने का हक़ अदा कर देंगे तो अल्लाह पाक आपको इससे मुस्तफ़िद होने की भी तौफ़ीक़ अता फरमा देंगे और दूसरे लोगों के भी आप नेकी का, भलाई का ज़रिया बन जाएंगे। तो क्या करना है, हमें सबसे पहले बरगे सना लेना है। बरगे सना अमूमन इसके छोटे छोटे हरे रंग के पत्ते होते हैं, छोटे छोटे पत्ते होते हैं जैसे मेहंदी के पत्ते होते हैं, और ज़्यादातर दवाओं में वो पत्ते ही मुस्तआमिल है। और जब भी ये पत्ते लिए जाएं, जब भी सना ली जाए तो इसके अंदर लंबी लंबी काड़ियाँ होती हैं, इन काड़ियों को निकाल दिया जाए, क्योंकि ये काड़ियाँ अगर 7 पीस की दवा में चली जाएंगी तो ये पेट के अंदर मरोड़ पैदा करेंगी। तो इसको निकाल देंगे तो फिर ये मुलय्यन रखेगा पेट को। तो सबसे अच्छी सना जो है, बेहतर जिसका ख्याल किया जाता है, जो सबसे अच्छी सना है वो बिलाद और हिजाज से आती है, जिसे सना मक्का भी के नाम से मशहूर है। और इसके जो अफ़ाल हैं बहुत सादे अफ़ाल है। सब में मेन क्या है, इसके अंदर मुलय्यन है, मुसल बलगम व सोदा व सफरा, मुफ्ते व सद्दद है। और मुसफ़्फ़ी खून क़ातिल दीदान और आंतों में मरोड़ उस सूरत में पैदा करती है जब इसके अंदर काड़ियाँ रह जाएंगी, लंबी लंबी तीलियाँ रह जाएंगी, तो ये आंतों में मरोड़ पैदा करती है। तो इसीलिए फिर इसकी इस्लाह दूसरी दवाओं के साथ की जाती है, जिससे वो मरोड़ वाली कैफियत भी ख़त्म हो जाती है। मोहरी के खैर भी है, लेकिन इसके साथ भी अगर इस्लाही के साथ कोई दूसरी दवा मिलाई जाएंगी जो इसकी इस्लाह करती है तो वो खैर को भी मुहरिक नहीं करेगी इंशाअल्लाह ताला। इसको बग़ैर तलियन इस्तेमाल करते हैं, क़लील मिक़दार में 3 माशे देते हैं और ज़्यादा मिक़दार में इस्तेमाल करके मसल क़वी का काम लेते हैं। इख़लात फाज़ा खारिज करने के लिए बेहतरीन मुसल है। इसी वजह से नौबती बुखारों और अज़ब और रबा, वजह अलमुफ़ासिल, मलगबी, सदाई और सफरावी और कमर दर्द कमर, वजह अलवर्क, अर्क़ निसा, नखरस और दीक़ुल नफ्स में भी इस्तेमाल करते हैं। चूँकि सना मुसल होने के अलावा मुसफ़्फ़ी खून भी है, लिहाजा जरब और मका और समूल और मासल वगैरह में शरबन इस्तेमाल किया जाता है। करम शिकम को हलाक करके खारिज करती है और चूँकि सना करती है, और इसके अलावा सद्दा खोलंज को भी खोलती है, यानी खोलंज के अंदर जो आंतों के अंदर जो सुद्दे हो जाते हैं उनको भी खोलती है। तनक्किया दिमाग करती है। बाज़ वक़्त शीकार बच्चों को 10 लाने की गर्ज से मर्दा को सना का ना इस्तेमाल कराया जाता है, क्योंकि सना खूब जज्ब होकर दूध के ज़रिए भी जिस्म से खारिज होती है। इस सूरत में दूध के पीने से बच्चे को दस्त आने लगते हैं। चूँकि सना जारी मतलब जला बख्शने वाली, लिहाजा सिरके की हमरा जमात कर से जरब हक्का और दारुल सालब और दारुल हया और करफ़ बहस के लिए भी मुफीद है। मैंने ये बातें इसलिए बताई कि सना की इतनी सारी खूबियाँ हैं और ये नुस्खा बड़ा मुख्तसर सा है, तो मैंने कहा एक जो मेन चीज़ है उसकी इतनी बातें बता दूँ। नेज़ अतश करब में भी पैदा। इसके अलावा इसको इंतहाई तनहा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इसको दूसरी दवाओं के साथ इसलिए करना चाहिए। मसलन गुले सर, गुलकंद या अनीसून मिलाने चाहिए, और सुफूर इस्तेमाल किया है तो रोगन बादाम से चर्ब कर लेना चाहिए। और इसका सबसे नफ़ा खास क्या है, मुसल इख़लात सलासा है, और इसके इस्लाम में क्या है, रोगन बादाम है या गुलाब के फूल हैं, और इसके बदल में तुरबुद है। तो इस सना की और भी कीमियावी अज्जा जो है ज़ाहिर में है, जिसमें कैथार्टिक एसिड, मसल, ग्लूकोसाइड, सिट्राकोल और काइसोनेट एसिड, एमोडिन, कैथार्टिक मनाजिक एक किस्म की शक्कर भी पाई जाती है। ये मैंने आपको इसलिए कहा कि इसके अंदर वो, और मैं जो आपको नुस्खा बता रहा हूँ ऐसे तो मैं आपको महीने के, 15 दिन के या ज़्यादा मिक़दार के बताता हूँ, लेकिन ये सिर्फ एक खुराक का नुस्खा बता रहा हूँ। रोज़ाना एक खुराक इस तरह बनाई जाएगी तो बेहतर। तो सना मक्खी अगर मिल जाए तो बेहतर है, वरना फिर सना जो मिल जाती है पंजाब वगैरह से आती है, 10 ग्राम ये ले लें और इसका फाइन पाउडर बना लें। इसके अंदर से काड़ियाँ वगैरह और इसके अंदर से दूसरी चीज़ें निकाल दें, और कोशिश ये करें कि इसके पत्तों में सुराख ना हो, बिल्कुल फ्रेश हो, अच्छी हो, खुश्क हो अच्छी तरीके से।
اور اس کے علاوہ کیا ہے، گلے سرخ لے لیں 5 گرام، 5 گرام گلے سرخ یعنی گلاب کی پتیاں، یہ بھی خشک ہوئی. اور گلاب کی کیا خوبی ہے، مرکب القوا ہے، یعنی دماغ، دل، جگر اور اعضائے تناسلیات تمام کے تمام آرگنز کو یہ قوت دیتا ہے اللہ پاک کے حکم سے. اور اس کے علاوہ بدن، معدہ اور امعاء کی قوت کو بھی لیے استعمال کیا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ اس کے سونگھنے سے روح کے اندر جو ہے خوشی کا احساس ہوتا ہے، ایک مسرت کا احساس ہوتا ہے. تو 10 گرام برگ سنا اور 5 گرام جو ہے یہ گلے سرخ کی پتیاں لے لی جائیں، اور ان کو دونوں کا اچھی طرح سے فائن پاؤڈر بنا کر ان کو اچھی طریقے سے ایک طرف رکھ لیا جائے. اور 1 پاؤ بکری کے دودھ میں اس کو جوش دے دیا جائے خوب اچھی طرح. 1 پاؤ 10 گرام سنا، 5 گرام گلے سرخ کو 1 پاؤ بکری کے دودھ کے اندر خوب اچھی طرح جوش دے کر چھان لیں، اور اس کو 21 دن تک اس کو پئیں. اور بکری کی بھی آپ کو بتا دوں، بکری کے دودھ کی بھی کیا خواص ہے، تو بکری کے گوشت کے بھی بے انتہا فائدے ہیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو ہے بکرے کے گوشت کو بہت اہتمام کرتے تھے، توام کرتے تھے، اور مسرت کا احساس کرتے تھے اس کو کھاتے وقت. تو اس کو کیا کرنا ہے، بکرے کی تو اتنی خوبیاں ہیں، اتنے زیادہ وہ ہیں کہ وہ جو چیز کھاتے ہیں، بکرے کے اگر گردے کھائیں گے تو انسانی گردوں کو فائدہ ہوگا، کلیجی کھائیں گے تو کلیجے کو فائدہ ہوگا، سری کھائیں گے تو دماغ کو فائدہ ہوگا، گوشت کھائیں گے تو اس طرح جسم کے لمیات کو جو ہے بے انتہا فائدہ ہوگا. اور بکری میں ایک یہ بھی ہے، بکری کی کلیجی کو گرم کر کے توے پر رکھ کر اس کا پانی آنکھوں میں ڈالنا اندھراتے میں، یعنی رات کو نظر نہ آنے میں مفید ہے. یعنی بہت سے لوگوں کو ہوتا ہے مغرب کے بعد بہت کم نظر آتا ہے، بہت کو بہت سی نظر نہیں آتا. تو بکری کی کلیجی لے لیں اور اس کو توے پر رکھ کر جب اس کا پانی نکلے تو وہ پانی آنکھوں کے اندر اس کو نکھاریں تو انشاءاللہ تعالیٰ بے انتہا یہ فائدہ کرے گا. اس کے علاوہ کمزور مریضوں کو، جن کو چربی وغیرہ کے لیے منع کیا گیا ہے، کولیسٹرول وغیرہ سے روکا گیا ہے، اور تو اس کے لیے بکری کے بچے کا گوشت تجویز کیا جاتا ہے کہ اس کے گوشت کے اندر اس کو یخنی بنا کے دی جائے، یا اس قسم کی چیزیں اس کے اندر وہ کر کے دی جائے تاکہ وہ زود ہضم بھی ہو، جلدی ہضم بھی ہو، اور چکنائی وغیرہ سے بھی محفوظ رکھا جا سکے. اور کیونکہ معدے میں چربیلا گوشت ہضم کرنے کا متحمل نہیں ہوتا بچے میں یا مریضوں میں، اس لیے بکری کے بچے کے گوشت کو بھی اس لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں ساری بات آپ کی سمجھ میں آ گئی. بڑا مختصر سا نسخہ ہے اور بڑا آسان سا نسخہ ہے. برگ سنا 10 گرام، گلے سرخ 5 گرام، ان دونوں کا اچھی طرح فائن پاؤڈر بنا لینا ہے، اور 1 پاؤ بکری کے دودھ کے اندر اس کو اچھی طرح ابال کر اس کو چھان لینا ہے. اور روزانہ صبح نہار منہ یا شام کو عصر مغرب کے درمیان، رات کے اور دوپہر کے کھانے کے درمیان میں خالی پیٹ میں 21 دن تک اس کو پینا ہے. اس سے کیا ہوگا، آپ کا رنگ بھی گورا ہوگا، ظاہری اسکن جس جلد کہتے ہیں وہ بھی جو ہے اس میں بھی نکھار آئے گا، اور اس کے علاوہ آپ کے خون کی شریانیں جو ہیں ان کے اندر بھی صفائی ہوگی، خون پورا صاف ہوگا، مصفی خون بھی ہوگا. اور پیٹ کے اندر جو چھوٹے موٹے کیڑے ہیں جسے ہم کہتے ہیں کرم شکم، تو وہ بھی اس کا بھی خراج کرنا آسان ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ عرق النساء اور نخرس کے اندر بھی یہ جو ہے مفید ثابت ہوا ہے. تو جہاں جہاں میں اس کے فائدے ہوئے ہیں وہ باتیں میں نے بتا دی ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتا ہوں آپ اس کو پوری اچھی طریقے سے کسی اچھے اپنے علاقے کے مستند طبیب سے، معالج سے اور پنسار سے مشورہ کر اور پھر اوزان اور پیمائش کا خیال کر کے اصلی تازی اور 1 نمبر جڑی بوٹیوں کا اہتمام کر کے اور جو ہے اس کا اگر استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بہت فائدہ ہوگا. اور دوسری گزارش میری یہ ہے، یہ میں جتنے بھی نسخے کرتا ہوں صدقہ جاریہ کی نیت سے کرتا ہوں، تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی میرے اس عمل میں، صدقہ جاریہ کے عمل میں شامل ہو جائیے. آپ کی طرف سے بھی یہ جاریہ صدقہ جاریہ ہو جائے گا. وہ کیا ہوگا کہ آپ اس کو سبسکرائب کیجئے، اس کو لائک کیجئے، اس کو شیئر کیجئے. جتنے لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے، دامن اٹھا کے آپ کو دعائیں دیں گے، تو ان کی دعاؤں میں بھی جو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا حصہ آ جائے گا. تو امید کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.